السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کچھ نشانیاں جو مطاف میں ہیں، تو اگر کسی کو ملنا ہو تو کچھ نشانیاں یاد کر لیں، کسی کو بتا دیں میں وہاں بیٹھا ہوں، آپ کو تھوڑا سا بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ تھوڑی سی محنت کریں گے، آپ کو یہ نشانیاں جلد ہی جلد مل جائیں گی اگر آپ بھولے ہوئے ہیں۔ ناظرین ماشاءاللہ یہ جا رہے ہیں حتیم میں، تو حتیم کے لیے حجاج کرام کو الگ کر دیا جاتا ہے۔ آج یہ مدیر ہے ماشاءاللہ، اللہ تک جنت کے کالے ہو رہے ہیں۔ نہ تو چھٹی مانگ کے لینا نہ کچھ چھٹی کر کے آئی گئے، میں پتہ تیرا کام نہیں نا، تو اسلام ہے کیا ہے کی ہیں بال بچے؟ ٹھیک ہے، مہینہ ٹھیک ہے، مہینے تھی کہ چھٹی کاٹی ہوئے آئے ہو بال کی ہے الحمدللہ۔ تم سنا ٹھیک ہے، 1,15,000 دی۔ کوئی بندہ دیکھی گھومتا ہے، ہاں ہاں، میں بس باقی سارا کلوز ہو گیا ہے، تک بند دی گئے اندر تو سارے جتیاں پائیں۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ۔ سنا شرکا لینا پہ کیا؟ ہاں نہیں لینا، بال بچے یہ ہے یہ 1,15,000 دی گئی، 1,15,000 مہینے کی چھٹی ہے ٹوٹل 36 سارے کو 36 دوبارہ نے پھر پیچھے میں ہوں اللہ دی بھائی کیا ہوں جڑا نظام چلتا پہ وہ چلے سی۔ میں ایک والا پتہ کیتا ہے، ہاں ہاں، یہ قانون ہے، ایک بندے پر چھوڑ نہیں جاتے دیدو نا ہوئے بات رہے گی جی وہ سارا یتیم کا الگ نظام بنایا۔ وہ ایک عورت گھس گئی دیدی ایک عورت گھس گئی اور کاٹی چڑی اللہم لک الحمد۔ مشکل بن گئی سارے آپ سے لگے جاؤ زیادہ ہاں یہ سنا کو نویتا جی تنخواہ نے بدینا پہ 12 مہینے، 12 ہاں خیرت گھٹا ہونا چاہیے انہیں۔ اللہم لک الحمد۔ یہ ناظرین آپ منظر دیکھ رہے ہیں، میرے تو 4 سے تو 800 گننا پہ، تو 800 گننا پہ۔ اللہ کرے ساری تنخواہ تیری نال مل جائے یا تیری تنخواہ مل جائے۔ 4-5 بجے کھانا ڈیلی 5 بجے 4 بجے جلدی بھی آج ساری جگہ مدیر مان کے رکھے مدیر ہے سارے پکڑے گئے چور کافی پکڑے ہوئے روز۔ استشاری کا مدیر آ گیا نا، اچھا وہ گرام میں لے کے وہ بس میٹنگ چلتی رہے گی ہاتھ میں نمبر ڈیلی آج تقریباً 2-3 مہینے ٹھیک ہے، 4 بجے 5 بجے 4 بجے انہیں تنخواہ مل جائے گا نا، اتنا تنخواہ مل جائے گا نا، کرایہ 2 سال تھی گئے میرے جو گھر جو لوگ فیکٹری بناؤ گے کٹھی جلسوں میرے کو کچھ ہے دنیا سے کافی چیز ہے نا۔ ہاں ہاں تیرے کو جمع ہے کچھ میرے کو جمع بھی ہاں کہہ دیتے ہیں تو
कितना तक गई कोई पता नहीं पीछे पे क्या है ठीक है बस मेरी गई 8 10 चलेगी थोड़ा नहीं पता कर देंगे कोई पता नहीं क्या नहीं मेरी ठे सारे जूते से देखन कोई बनाई ना लगी जीवन बस भाई तो अब इतना 4-5 वाला ऐसे सब कुछ है ना फिर क्या नहीं क्या जाने ठीक है मैं लग टाइम ठीक है बना मेरे तो की तस्वीर अल्लाह पाक खैर करे चलो वो बंद कचरा दिखा वो सामने पीछे اللهم لك الحمد ولك الشكر ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب जाएगा खड़ी करेगा ठीक है अल्लाह खैर करे मिल जाएगा तो पैसा तो देखा लेना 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 दिया गया अल्लाह के बाप शीशे पे हाँ चलो अल्लाह खैर करे आए चाचा बस मिलते रहा है यही टाइम में माशाल्लाह नाज़रीन ये आप खूबसूरत तवाफ़ का मंजर आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा है बहुत ही खूबसूरत बहुत ही दिल करता है आदमी बैठा रहे यहाँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को के घर को देखता रहे ज़ियारत करता रहे मैं आपको बता रहा था कुछ निशानी वो बाब मलिक फ़ाद था ये बाब मलिक अब्दुल्ला ये गेट है इसके नीचे भी हज्जाज किराम अगर बैठ जाएँ या उनके सामने बैठे हैं तो ऐसे भी आप आ जा सकते हैं एक दूसरे को मिल सकते हैं ये देखें आगे ये बाब उम्रा है यहाँ भी हुज्जाज किराम बैठे हैं और इसी तरह एक दूसरे को कह सकते हैं कि मैं बाब उम्रा के गेट की ये बोर्ड के नीचे बैठा हूँ तो आप मिल सकते हैं एक दूसरे से बहुत आसान है और इसी तरह आगे चलते हैं और भी बोर्ड काफ़ी हैं तो उनके ज़रिए आप एक दूसरे से मिल सकते हैं अल्लाहुम्मा लकल हम्द व लकल शुक्र आगे बाब मलिक फ़ाद हैं ये देखें आप तवाफ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर का तवाफ़ हो रहा है माशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे नाज़रीन को इधर आने की हिम्मत तौफ़ीक़ अता फरमाए अल्लाह पाक गैब के ख़जाने से बार बार अपने घर की ज़ियारतें नसीब फरमाए असबाब पैदा फरमाए रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम और ये देखें बाब मलिक फ़ाद है इसी तरह आगे है बाबा अब्दुल अजीज़ है ये चंद बोर्ड थे जो आपको मैंने बता दिए हैं इस बोर्ड के नीचे अगर बैठे हैं इसके सामने खड़े हैं तो एक दूसरे से नाज़रीन मिल सकते हैं तो ताकि आपको मिलना आसान हो जाए और आना और जाना भी इसी तरह इन बोर्डों के ज़रिए करें तो आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह तो काफ़ी परेशानियों से आप बच सकेंगे ये चीज़ें याद करने की हैं और बताने की हैं शेयर करने की हैं ताकि किसी का फ़ायदा हो जाए तो यहाँ और काफ़ी परेशानियाँ यहाँ हल हो सकती हैं जो रास्ते के मामले में है मैं आपको बता दूँगा अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो अल्लाह हाफ़िज़।